नाअहली का फैसला इस्लाम आबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। इलेक्शन कमीशन का फैसला कल अदम करार देने की इस्तदा। चेयरमैन पीटीआई की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर। अदालत आलिया पीर को मुकदमा सुनेगी। आपका फैसला पाकिस्तान के अवाम ने मुस्तरद किया है, जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत। कौन सा शहर है जहां पे लोग दीवानावार बाहर नहीं निकले? इमरान खान को डिसीट किया गया, नाअहल करार दिया गया, एक भोंडी कोशिश की गई कि उन्हें नवाज शरीफ के बराबर लाके खड़ा किया जाए। उसके ऊपर पाकिस्तान के अवाम के रिएक्शन की, पाकिस्तान के अवाम के रद्द-ए-अमल की एक झलक आपने कल देखी। इंशाअल्लाह ताला लॉन्ग मार्च जो है वो किसी वक्त भी उसकी कॉल जो है वो आ जाएगी। जिस तरह से मैंने आपको कहा, लॉन्ग मार्च एक बहुत बड़ी तहरीक का एक जुज़। चीफ इलेक्शन कमीशन का फैसला पाकिस्तानी अवाम ने मुस्तरद किया। तमाम शहरों में अवाम दीवानावार बाहर निकले। अभी तक साजिशें बंद कमरों से बाहर नहीं निकल रही। इमरान खान को नवाज शरीफ के बराबर लाकर खड़ा करने की भोंडी कोशिश की गई। लॉन्ग मार्च का पूरा प्लान तैयार कर लिया, जल्द सामने लाएंगे। फवाद चौधरी की मीडिया टॉक, वो इख्तियारात इस्तेमाल किए गए जिनकी गुंजाइश नहीं थी। इलेक्शन कमीशन का फैसला रद्द हो जाएगा। हुकूमत से कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। असद उमर। तहरीक इंसाफ के साथ कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। आम इंतखाबात वक्त पर होंगे। कानून के मुताबिक आइंदा माह आर्मी चीफ की तैनाती होगी। शहबाज शरीफ ने मिलने वाले तहाइफ शोकेस में रखे हुए हैं। ग्रे लिस्ट से निकलने की कामयाबी में सबसे बड़ा किरदार पाक फौज का है। ख्वाजा आसिफ की मीडिया टॉक। पाकिस्तान में आइन की बालादस्ती पे समझौता नहीं हो सकता। इमरान खान साहब ने पाकिस्तान के आइन की रेड लाइन को क्रॉस किया। आप जब चाहते हैं पाकिस्तान के इदारों को फुटबॉल की तरह किकें मारते हैं। आप जब चाहते हैं जिसकी पगड़ी उछालते हैं, ताकि आप लोगों को हरासा करके, लोगों को दबाव में लाकर उनसे अपनी मतलब के फैसले हासिल कर सकें। पाकिस्तान में आइन की बालादस्ती पर समझौता नहीं हो सकता। इमरान खान के खिलाफ मुतफिक का फैसला आया, कोई इबहम नहीं। पहली बार किसी वज़ीर-ए-आज़म को करप्ट प्रैक्टिस पर नाअहल किया गया। तशद्दुद का रास्ता इख्तियार करने से साफ जाहिर है वो कसूरवार हैं। नवाज शरीफ ने अपने खिलाफ फैसला आने पर जलाओ घेराव की सियासत नहीं की। एहसन इकबाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस। इमरान खान की नाअहली के खिलाफ तहरीक इंसाफ के कारकुनों का एहतजाज। इस्लामाबाद में पीटीआई की मकामी क़यादत के खिलाफ इंसाती दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज। आमिर कयानी, कयूम अब्बासी, फैसल जावेद, राजा राशिद हफीज नामजद। मुजाहिरीन के पथराव से पुलिस और एफसी एहलकार जख्मी हुए। एफआईआर का मतन। इलेक्शन कमीशन की नाअहली का फैसला हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट की एक पेशी की मार। जेलों से भागने वाले इमरान खान को जेल में डालना चाहते हैं। इलेक्शन की तारीख का फैसला चौक चौराहे में होगा या मेज पर 30 नवंबर से पहले तय हो जाएगा। ग्रे लिस्ट से निकलने का क्रेडिट इमरान खान की हुकूमत और इदारों को जाता है। शेख रशीद। खुद को सादिक और अमीन कहने वाला घड़ी चोर निकला। इमरान खान ने 70 साल में इतनी दौलत नहीं कमाई जितनी तहाइफ बेचकर कमाई। ये वो हुक्मरान है जिसने गुलदान तक नहीं छोड़ा। चेयरमैन पीटीआई पर फॉरेन फंडिंग का भी इल्जाम है। इनके ज़राए आमदन भी किसी को मालूम नहीं। अस्मा बुखारी की तनकीद। आइन में इख्तियारात की तकसीम वाज़े, इसमें एक इदारा अदलिया भी है। कानून साज कानून बनाते हैं, एग्जेक्टिव नफाज करवाते हैं। पाकिस्तान को जमहूरियत, अदलिया और एग्जेक्टिव की ज़रूरत है। जजेस को बगैर दबाव अपने हलफ की पासदारी करते हुए फैसले करना चाहिए। जस्टिस काजी फाइज ईसा का आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस से खिताब। पाकिस्तान में इंतशार की सूरत हाल पैदा की जा रही है। नौजवान नस्ल को जल्द से जुलूसों का दर्ज नहीं देना। सब मानते हैं कि मुल्क में कानून की हुक्मरानी होनी चाहिए, लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है हम सुप्रीम कोर्ट का फैसला मानने के लिए तैयार नहीं। सदर सुप्रीम कोर्ट बार एहसन।
پاکستان کی بڑی کامیابی FATF کی گرے لسٹ سے نکل گیا. ایشیا پیسفک گروپ کے ساتھ تعاون جاری رکھے گا. فائنینشل ایکشن ٹاسک فورس کی انسداد دہشت گردی سے متعلق اقدامات کی تعریف. اینٹی منی لانڈرنگ اور ٹیرر فائنینسنگ قانون پر مزید عمل درآمد کی ضرورت پر زور. اعلامیہ جاری. اللہ کا شکر ہے FATF کی گرے لسٹ سے نجات مل گئی. قوم کو عالمی سطح پر ساکھ اور وقار کی بحالی مبارک ہو. اہم ترین کامیابی دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہماری قربانیوں کا اعتراف ہے. اس کامیابی پر آرمی چیف کا کلیدی کردار قابل تحسین ہے. وزیر اعظم شہباز شریف. پاکستان زندہ باد. FATF کے اعلامیے پر بلاول بھٹو کا ٹویٹ. وزیر خارجہ کی قوم کو مبارکباد. فائنینشل ایکشن ٹاسک فورس کے تمام نکات پر عمل درآمد یقینی بنایا. حکومت اور اداروں نے اپنا کام بہترین انداز میں کیا. ہنا ربانی خط. عمران خان اور آرمی چیف گرے لسٹ سے نکلنے کی کامیابی کے اصل ہیرو نون لیگ کو اس کامیابی کا کریڈٹ لیتے ہوئے شرم آنی چاہیے. FATF کی گرے لسٹ سے نکلنے کی کامیابی پوری قوم کی بہت بڑی فتح ہے. وزیر اعلیٰ پرویز الہی. کور کمانڈر پشاور کا دورہ جنوبی وزیرستان. محسود جرگہ کے قبائلی عمائدین سے ملاقات. علاقے میں امن و استحکام لانے پر پاک فوج سے اظہار تشکر. پاک فوج معاشی استحکام کے لیے ہر ممکن مدد فراہم کرے گی. لیفٹیننٹ جنرل حسن اظہر حیات. سیلاب سے بربادی. 30% علاقے میں اب بھی پانی موجود. 36,07,000 ایکڑ پر لگی اربوں روپے مالیت کی فصلیں تباہ. گندم، چاول، گنا، ٹماٹر، پیاز اور کپاس کی پیداوار متاثر. ربی کی فصلیں 50% تک رہنے کا خدشہ. سیلاب اپنے پیچھے تباہی چھوڑ گیا. بیشتر علاقے وبائی امراض کی لپیٹ میں. بچے اور خواتین زیادہ شکار. متاثرین دوہرے عذاب سے دوچار. ادویات کی شدید قلت. علاج معالجے کی سہولیات بھی نہ ہونے کے برابر. مچھروں کی بہتات نے رہی صحیح کسر پوری کر دی. تعفن کے باعث سانس لینا بھی محال. برطانوی وزیر اعظم کے انتخاب کے لیے رشی سوناک کو بورس جانسن پر برتری. رشی سوناک کو مطلوبہ حمایت حاصل ہو گئی. برطانوی میڈیا کا دعویٰ کنزرویٹو پارٹی کے نئے لیڈر کا انتخاب 28 اکتوبر کو ہوگا. پارٹی انتخاب میں سبقت لینے والا برطانیہ کا نیا وزیر اعظم ہوگا. T20 ورلڈ کپ سپر 12 راؤنڈ کا میلہ سج گیا. افتتاحی میچ میں نیوزی لینڈ کا 201 رنز کا ہدف. آسٹریلیا مشکل میں. دوسرے میچ میں انگلینڈ اور افغانستان مد مقابل ہوں گے. ICC T20 ورلڈ کپ پاک بھارت ٹاکرے میں ایک دن باقی. میلبرن میں کل میدان لگے گا. ہائی وولٹیج ٹاکرا. بارش سے متاثر ہونے کا امکان. میلبرن میں کل 80% بارش کا امکان. T20 ورلڈ کپ کے لیے قومی کھلاڑیوں کا فوٹو شوٹ. کرکٹرز کی ایک دوسرے کے ساتھ تصاویر. ICC نے قومی ٹیم کے فوٹو شوٹ کی دلچسپ ویڈیو جاری کر دی. محمد رضوان نے ICC پلیئر آف دی منتھ کا ایوارڈ وصول کر لیا. بیک ایونٹ سے قبل اعزاز حاصل کرنے سے مورال بلند ہوا. ایوارڈ سیلاب متاثرین کے نام کرتا ہوں. وکٹ کیپر بلے باز.